दावा तो हमारा ये है कि वो आखरीन की जमात हम हैं, यानी जमात अहमदिया। अगर हम वो जमात हैं वो आखरीन की जिसका कुरान में सूरह जुमा में जिक्र मिलता है, तो हम तो अव्वलीन मिस्दाक हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को फॉलो करें। एक शख्स की माली बदउनवानी नेशनल अमीर, मिशनरी इंचार्ज, सेक्रेटरी माल, सदर जमात की मौजूदगी में खुल जाए, गवाह भी मिल जाए, सब कुछ हो जाए, बजाय इसके कि उसके खिलाफ तादीबी कार्रवाई की जाए, वो रकम सिर्फ उससे वापस ले लेना, क्या ये काफी है? और उसको बाद में प्रमोट कर देना दूसरे बड़े ओहदों पर, क्या ये इंसाफ की बात है? क्या ये वो सीरत है जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे सामने पेश की है? बल्कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो हमें इस चीज से डराया था कि पहली उम्मतें, कौमें इसीलिए तबाह हो गई थी कि जब कोई बड़ा चोरी करता था तो उसको छोड़ दिया जाता था, और जब कोई छोटा करता था तो उसको रगड़ा लगाया जाता था। तो ये रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें नसीहत फरमा के गए हैं। अब अगर इस पर ये एतराज ना करें कि मैं ये सवाल क्यों उठा रहा हूं, क्यों बातें जो वो लोगों के सामने कर रहा हूं, मेरा हक है, मैं पूछ सकता हूं, हमारा हक है, हम पूछ सकते हैं खलीफतुल मसीह से। क्यों खुलाफाए राशिदीन के जमाने में क्या लोग रास्ते में चलते हुए उनको रोक के नहीं से पूछ सकते? हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में क्या उनको रास्ते में चलते हुए एक आदमी ने रोक के नहीं पूछा कि आपके पास ये 2 चादरें कैसे आई? आपके पास तो एक चादर होनी चाहिए माले गनीमत की। तो अगर एक आम सा आदमी रास्ते में बराह चलते हुए उनको रोक के पकड़ के पूछ सकता है, तो आज क्यों नहीं हम खलीफतुल मसीह के साथ ये सवाल कर सकते? इल्मी मसाइल के ऊपर, इल्मी मामलात पे जो है वो इल्मी बहस भी हो सकती है, उसमें इख्लाफ भी हो सकता है, इख्लाफ राय भी हो सकती है, उसमें कोई ऐसी अर्ज की बात नहीं है। या तो कहें कि क्या खलीफतुल मसीह के साथ इल्मी मामलात पर इख्लाफ नहीं हो सकता? क्या खलीफतुल मसीह ने जो बात कह दी वो ऑथेंटिक है, हरफ आखिर है? बिल्कुल नहीं। तो खलीफतुल मसीह की इबारत के साथ या उन्होंने जो बात लिख दिया वो हरफ आखिर नहीं है, उसमें इख्लाफ, इल्मी लिहाज से इख्लाफ हो सकता है। अगर मैंने एक सवाल उठाया है तो उस पर इतना वावेला क्यों कि इनको ताजीर दे दी गई है, इनको हटा दिया गया है ओहदों से, ये हमारे रिप्रेजेंटेटिव नहीं है, इनकी बातों को सीरियस ना लें। आप लोगों ने मुझे ताजीर दी है अपने गुनाह छुपाने के लिए, लेकिन वो खुदा जो जमीनों आसमान का मालिक है, जो दिलों के भेद भी जानता है, वो आप लोगों के ये सारे गुनाह जो है वो दुनिया के सामने लेके आएगा एक दिन, ये याद रखिएगा। वो छुप नहीं सकते कभी भी। जिनके साथ आपने ज्यादतियां जुल्म किए हैं वो एक दिन आपको भुगतने पड़ेंगे। ये कि हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में यह कहा जाता था कि अगर भूख से एक कुत्ता भी फरात के किनारे मर गया तो खलीफा वक्त उसका जिम्मेदार है। यहां पे हुजूर जिंदा लोग जो है वो मर रहे हैं, जिनको हम अपने हाथों से कब्रों में उतार कर आए हैं, और नेशनल में उन्होंने दरखास्त दी है और एड़ियां रगड़ रगड़ के मिलते की हैं। मैं इस चीज का चश्मदीद गवाह हूं, और उनकी मदद नहीं की गई माली तौर पर। उन्होंने यहां पर जान दे दी, और बाद में उनकी फैमिली के साथ क्या सलूक किया गया। मैंने रिटर्न दरखास्त जो है वो नेशनल सेक्रेटरी अमूर आमा को जमा करवाई कि कम से कम अब जब तक ये फैमिली इधर है, जब तक यूएनएचसीआर की तरफ से इनकी कोई सुनवाई नहीं होती, उस वक्त तक कम से कम जमात इनके जो है वो माली तौर पर कुछ हेल्प कर दिया करें। इनके कम से कम जो है वो हाउस का रेंट है वही पे कर दिया करें, वही बहुत है, चले कुछ ना कुछ तो माली तौर पे उनकी मदद हो जाएगी। मेरे साथ उन्होंने वादा किया कि हाँ इंशाल्लाह जरूर, मैं जरूर करूंगा, इंशाल्लाह जरूर करूंगा। 1 महीने का रेंट दिया, और उसके बाद उनके घर सदर साहब के थ्रू ये पैगाम भिजवा दिया कि बेटा मुझसे मांग के शर्मिंदा ना हो, मैं बार बार जो है वो आपको ना करता हुआ अच्छा नहीं लगता। ये सलूक है जो जमात ने उनकी फैमिली के साथ वादे किया है। क्या आप तक हजूर ये रिपोर्ट आती है? फरात के किनारे एक कुत्ता भूख से मर जाए तो खलीफा वक्त उसका जिम्मेदार है। यहां एक अव्वलीन मुहाजिर में से, ये अव्वलीन मुहाजिर में से जो यहां पे पाकिस्तान से आई है, 2013 में ये फैमिली यहां पे आई थी और इनकी यहां पे डेथ हुई। अव्वलीन मुहाजिर में से ये अहमदी थे यहां पे शहीद हुए, उनका कौन जिम्मेदार है? बहुत से दोस्तों ने यह एतराज किया कि आप क्यों इतनी बहस में पड़े हुए हैं, छोड़ दें इनको इतनी हाल पर। क्यों छोड़ दें? हमने बैत की है मिर्जा साहब की। हमारा हक बनता है कि अगर हम कहीं गलती देखें, कोई खराबी देखें, तो हम उनको इस बात से जो है मुतनब्बे करें, और पब्लिक का दबाव होना चाहिए। सिर्फ अंजुमन काफी नहीं है, पब्लिक दबाव मौजूद होना चाहिए। तो हजरत मुस्लिम मौद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ये खुद नसीहत फरमाई है कि पब्लिक दबाव जो है वो जब तक नहीं होगा
بعض امور ایسے ہوتے ہیں کہ انجمن نے ایک فیصلہ کر دیا، تحریک نے ایک فیصلہ کر دیا، خلیفۃ المسیح کی طرف سے بھی اس کے اوپر فیصلہ آ گیا، لیکن اگر ہمیں لگ رہا ہے کہ اس میں فیصلے میں سکم ہے، کوئی غلطی ہے، کوئی کمی ہے، تو کم از کم پبلک دباؤ ہونا چاہیے تاکہ وہ بات ان تک پہنچائی جا سکے کہ یہ فیصلہ جو ہے یہ غلط ہے، یہ جو بات کی گئی ہے، یہ جو فیصلہ کیا گیا یہ غلط ہے، اس میں کمی ہے۔ بہت سے مربیان کے ذہنوں میں یہ بات آئے گی، ہاں جی تو شورا کا نظام اسی لیے تو شروع کیا ہوا ہے۔ آپ سب کی اطلاع کے لیے عرض کر دیتا ہوں میں کہ جس وقت حضرت مسلم موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ تحریر پیش فرمائی، یہ تقریر کی، اس وقت شورا کا نظام آلریڈی موجود تھا۔ تو اگر شورا کا نظام آلریڈی موجود تھا اور حضور یہ تقریر فرما رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ شورا سے ہٹ کر آپ جو ہے وہ نصیحت فرما رہے ہیں کہ کوئی ایسا تجویز ایسی پیش کریں، کوئی ایسا طریق جو ہے وہ ہونا چاہیے کہ پبلک جو ہے وہ اپنا دباؤ ریکارڈ کروا سکے کہ یہ کام غلط ہو رہا ہے، تاکہ اس کے اوپر جو ہے وہ توجہ دی جا سکے۔ دوسری طرف جو ہے وہ ہمیں اطاعت کا حکم دیا جاتا ہے کہ جی اطاعت کریں، اطاعت کریں۔ قرآن کریم میں ہمیں کیا خدا تعالیٰ نصیحت فرماتا ہے؟ اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم، کہ خدا کی اطاعت کرو، اس کے رسول کی اطاعت کرو اور اولی الامر کی اطاعت کرو۔ تیسری بات جس میں آتی ہے وہ اولی الامر منکم، کیا اولی الامر جو ہے ان کی ہر بات آنکھیں بند کر کے مانی جائے گی؟ بالکل بھی نہیں، وہ اندھی تقلید کہلائے گی۔ میں حوالہ پیش کر سکتا ہوں، حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک انصاری صحابی کو ایک مہم پر بھجوایا، ساتھ ایک لشکر ان کے ساتھ روانہ کیا، اور اس انصاری صحابی کو اس لشکر کا امیر مقرر کیا۔ راستے میں امیر کی لشکر والوں کے ساتھ کچھ انبن ہوئی کسی معاملے پہ، تو جب پڑاؤ کیا تو امیر نے حکم دیا کہ الاؤ جلائیں، آگ جلائی، اور اس امیر نے یہ تقریر کی کہ مجھے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہارا امیر مقرر کیا ہے، میری اطاعت گویا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت ہے، اور رسول کی اطاعت گویا خدا کی اطاعت ہے، اور اگر میری نافرمانی کرو گے تو گویا تم خدا کی نافرمانی کرو گے۔ جب یہ تقریر کی اور اس کے بعد حکم دیا کہ اب میں تمہیں یہ حکم دیتا ہوں کہ اس آگ میں کود جاؤ، اور بہت سے صحابہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آگ میں کودنے کے لیے تیار بھی ہو گئے تھے۔ کیوں؟ کیونکہ قرآن کریم میں یہی حکم تھا کہ اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم، لیکن کچھ ان میں سے اڑ گئے اور انہوں نے کہا کہ ہم نے تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیعت ہی اس بات پر کی ہے تاکہ ہم آگ سے بچ سکیں، تو ہم تو نہیں کودیں گے۔ بہرحال جب مہم سے واپس آئے، معاملہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش ہوا اور سارا معاملہ پیش کیا گیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر وہ لوگ جو آگ میں کودنا چاہتے تھے کود جاتے تو قیامت تک وہ اسی آگ میں رہتے۔ تب بتائیں کہ انہوں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقرر کردہ امیر کی نافرمانی کی تھی، لیکن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ ہر جگہ پر اندھی تقلید نہیں کرنی چاہیے، کم از کم ہوش کے ناخن لے کے خدا تعالیٰ نے ہر کسی کو عقل عطا کی ہے، سمجھ عطا کی ہے، وہ دیکھ سکتا ہے کہ امیر جو آپ کو حکم دے رہا ہے وہ درست ہے یا نہیں ہے۔ ایک امیر اپنے منہ سے اس چیز کا اقرار کر رہا ہے کہ مجھے پتا ہے کہ وہ پلے بوائے ہے، مجھے پتا ہے کہ اس کی غلطی ہے، لیکن میں مجبور ہوں، میں اس کی شکایت نہیں بھجوا سکتا اوپر، میرے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں، یہاں تک کہ وہ آپ کے پاؤں کو ہاتھ لگا کے معافی مانگ رہا ہے۔ ایک امیر جب یہاں تک آ جائے پھر آپ بتائیں کہ کیا اس کی اطاعت واجب ہے؟ تو خدا را ہم پر رحم کریں، حضور آپ نے اپنی بھیڑیں بھیڑیوں کے ہاتھ میں دے دی ہیں، کچھ رحم کریں، اس طرف توجہ کریں۔ اگر آپ کو ہماری باتوں پر یقین نہیں تو کم از کم جو آپ نے نمائندگان اپنے بھجوائے تھے انہی سے رپورٹ طلب کر لیں۔ وسیم امتیاز صاحب یہاں سے ہو کر گئے تھے، ان سے رپورٹ لے لیں، پچھلے سال ہو کے گئے، اس سال افضل فہیم صاحب ہو کے گئے ہیں، ان سے رپورٹ لے لیں۔ باقی معاملہ آپ کے خدمت میں بھجوا دیا ہے، لکھ کے بھی بھجوایا ہے، آپ اس پر ایکشن لیں نہ لیں، اپنے نمائندگان بھجوائے ہیں، ان کی رپورٹس کو سنیں، ان پر توجہ دیں نہ دیں، آپ خدا کو جواب دیں ہیں۔ ہمارا کام تھا آپ تک بات پہنچا دینا، آپ تک بھی بات پہنچا دی، آپ کے امراء تک بھی بات پہنچا دی، آپ کے جتنے عہدیداران ہیں سب کو لکھ کے اطلاع بھجوا دی ہوئی ہے۔